दोस्तों, रशिया के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने रूस में शरीयत इस्लामिया के एक कानून को लागू कर दिया है। और ये पहली बार नहीं है कि जब पुतिन ने इस्लाम और मुसलमानों के सपोर्ट में कोई बयान या कोई काम किया हो। अब चाहे वो आज से करीब 2.5 महीने पहले स्वीडन में कुरान शरीफ के जलाए जाने की घटना हो, या फिर मामला हो हमारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक में बेहुरमती का, या फिर मैटर हो फ़लस्तीन और इजराइल कॉन्फ्लिक्ट का। पुतिन ने इन सब मामलों में हमेशा अपना पक्ष खुलकर ही रखा है। अब पुतिन ने रशिया में एक ऐसे कानून को लागू कर दिया है कि जो अभी तक कुछ एक मुस्लिम देशों को छोड़कर तमाम मुस्लिम देशों ने भी लागू नहीं किया है। हाँ दोस्तों, पुतिन ने रशिया में लागू कर दिया है इस्लामिक बैंकिंग। बीते 4 अगस्त को व्लादिमीर पुतिन ने इस्लामिक बैंकिंग के लागू करने के लिए ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स को साइन किया था, और फिर 1 सितंबर 2023 को इस कानून को बाकायदा रूस में सरकारी तौर पर लागू कर दिया गया है। अभी इसको यानी कि इस्लामिक बैंकिंग को रूस के मुस्लिम बहुल 4 राज्यों में एक्सपेरिमेंटल पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर ही लागू किया गया है। और ये चारों राज्य ऐसे हैं कि जहां पर पहले से ही निजी यानी कि प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस इस्लामिक बैंकिंग पर काम कर रही थी, यानी कि इन राज्यों के पास इस्लामिक बैंकिंग का एक्सपीरियंस पहले से ही पाया जाता है। अब अगर ये पायलट प्रोजेक्ट कामयाब रहता है तो इसको रशिया के दूसरे हिस्सों में भी लागू कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि दरअसल इस्लामिक बैंकिंग है क्या, ये सिस्टम काम कैसे करता है, रूस आखिर इस्लामिक बैंकिंग सिस्टम को लागू क्यों कर रहा है, और उससे रशिया को क्या फायदा होने वाला है। क्या रशिया का ये कदम इस्लाम और मुसलमानों से लगाव की वजह से है या है उसकी मजबूरी। तो चलिए आज की इस छोटी सी वीडियो में हम इन्हीं सभी सवालों के जवाब जानने की कोशिश करेंगे। बने रहिएगा वीडियो के अंत तक। दोस्तों, सबसे पहले अगर हम बात करें इस्लामिक बैंकिंग की, तो मैं आपको बता दूं कि इस्लामिक बैंकिंग एक ऐसा बैंकिंग सिस्टम है कि जो शरीयत इस्लामिया के हिसाब से ऑपरेट होता है, जिसका सबसे बेसिक प्रिंसिपल ये है कि इसमें सूद यानी कि इंटरेस्ट या फिर कहिए कि ब्याज का लेन देन बिल्कुल नहीं होता, यानी कि ये एक नॉन इंटरेस्ट बैंकिंग सिस्टम है। और साथ ही साथ इस्लामिक बैंकिंग ऐसे भी किसी काम के लिए फाइनेंस नहीं करती है जो काम इस्लामिक लाज यानी कि इस्लामी शरीयत में हराम हो, जैसे कि शराब का कारोबार, तंबाकू का कारोबार, या फिर हो जुए और सट्टे का कारोबार वगैरह। फ्रेंड्स, अब यहाँ पर आप ये ज़रूर सोच रहे होंगे कि भाई जब बैंक इंटरेस्ट नहीं लेता है तो आखिर ये इस्लामिक बैंकिंग वर्क करता कैसे है, क्योंकि आज के दौर में हम जो बैंकिंग सिस्टम देख रहे हैं वो दरअसल पूरा का पूरा इंटरेस्ट पर ही टिका हुआ है। उसी से बैंक की आमदनी होती है और उसी से बैंक अपने सारे खर्चों को बेयर करता है। तो आइए हम इसको एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं कि इस्लामिक बैंकिंग कैसे वर्क करता है। मान लीजिए अगर बैंक किसी क्लाइंट को 10 लाख का होम लोन देता है, तो आज का जो ट्रेडिशनल बैंकिंग सिस्टम है उसके अकॉर्डिंग बैंक 10 लाख के अगेंस्ट में क्लाइंट से पहले सिक्योरिटी जमा करवाएगा, और 10 लाख के लोन पर क्लाइंट से मुतय्यन किस्तों में ब्याज लेगा प्रिंसिपल अमाउंट के साथ। अब मान लीजिए क्लाइंट वो 10 लाख रुपए का लोन 5 साल में बैंक को वापस करने का एग्रीमेंट करता है, तो इन 5 सालों के दौरान अगर उस घर का किसी भी तरह का कोई डैमेज हो जाता है या किसी भी तरह से उस घर को कोई नुकसान पहुंचता है, या घर किसी कुदरती हादसे का शिकार होकर खत्म हो जाता है, तो वो पूरा का पूरा नुकसान क्लाइंट को ही बेयर करना पड़ेगा। बैंक को इस बात से कोई मतलब नहीं कि घर को क्या नुकसान हुआ है और घर के मालिक पर इसका क्या गलत असर पड़ेगा। बैंक को तो टाइम पर अपना ब्याज प्रिंसिपल अमाउंट के साथ चाहिए, अब चाहे क्लाइंट उसको कैसे भी मैनेज करके पे करे। जबकि इस्लामिक बैंकिंग में ऐसा बिल्कुल नहीं। अगर हम इसी एग्जाम्पल को लेते हैं तो बैंक उस घर को अपने नाम करवाएगा, ना कि क्लाइंट के नाम, यानी कि घर की ओनरशिप बैंक की होगी, क्लाइंट की नहीं। और क्लाइंट से बैंक बोलेगा कि आप इस घर को रेंट यानी कि किराए पर इस्तेमाल करिए, और बैंक को हर महीना किराया और इंस्टॉलमेंट पे करते रहो। अब मान लीजिए पहले साल में क्लाइंट ने 2 लाख का रिपेमेंट कर दिया, तो अब घर की ओनरशिप 8 लाख बैंक की रह जाएगी और 2 लाख की ओनरशिप ट्रांसफर हो जाएगी क्लाइंट की तरफ। और क्लाइंट को अब जो रेंट देना पड़ेगा वो 8 लाख के हिसाब से देना पड़ेगा, यानी कि जैसे जैसे बैंक की ओनरशिप कम होगी वैसे वैसे क्लाइंट की ओनरशिप बढ़ती रहेगी और किराया कम होता रहेगा।
اور جب 5 سال بعد کلائنٹ پورا 10 لاکھ بینک کو پے کر دے گا تو گھر کی اونرشپ 100% کلائنٹ کے نام ہو جائے گی، اور جو رینٹ پے کیا گیا ہے وہ ہوگی بینک کی انکم۔ دوستو، اگر اس 5 سال کے دوران گھر کو کسی بھی طرح کا کوئی نقصان ہوتا ہے، کسی طرح کا کوئی ڈیمیج ہوتا ہے، تو اس نقصان کی، اس ڈیمیج کی ذمہ داری ایز پر اونرشپ ہوگی، یعنی کہ رسک بینک اور کلائنٹ دونوں کے بیچ میں شیئر کیا جائے گا۔ بینک اور کلائنٹ دونوں ہی اس نقصان کو بیئر کریں گے، نہ کہ صرف کلائنٹ ہی اس نقصان کو بیئر کرے گا۔ جبکہ ہمارے ٹریڈیشنل بینک یعنی کہ موجودہ بینکنگ سسٹم میں رسک ٹوٹلی کلائنٹ کو ہی بیئر کرنا پڑتا ہے۔ بینک کو اس بات سے کوئی مطلب نہیں ہوتا کہ گھر کا کیا ہوتا ہے اور گھر کے مالک کا کیا ہوتا ہے، اور دیش کی اکنومی پر اس کا کیا غلط اثر پڑے گا۔ ایم آئی کے نیٹ ورک کے ویلیبل فرینڈز، اب اگر بات رشیا کی جائے کہ اس نے اسلامک بینکنگ کو کیوں لاگو کیا ہے، تو میں آپ کی جانکاری کے لیے بتا دوں کہ رشیا نے اسلامک بینکنگ پر سال 2008 میں آئے گلوبل اکنامک کرائسس کے بعد سے ہی چرچا شروع کر دی تھی، لیکن اس پروسیس میں تیزی اس وقت آئی تھی جب سال 2014 میں روس نے یوکرین کے ایک حصے کریمیا کو اپنے ساتھ ملا لیا تھا۔ اس کے بعد رشیا کے اوپر ویسٹرن کنٹریز کی طرف سے بہت ساری پابندی لگا دی گئی تھی، اور پھر آج سے قریب 1.5 سال پہلے شروع ہوا دوبارہ سے رشیا یوکرین وار، جو ابھی تک جاری ہے۔ ان سبھی ایک کے بعد ایک ہوئے ایونٹس کے نتیجے میں رشین اکانومی کو بھاری نقصان کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، اور رشیا کے بینکنگ سسٹم میں کیش لیکوڈیٹی ایک بڑی چنوتی بن چکا ہے۔ آسان بھاشا میں آپ یوں سمجھئے کہ روسی بینک اپنے گراہکوں کو ان کی پوری رقم بھی نہیں دے پا رہے ہیں۔ یہی سب کارن ہے کہ رشیا نے اسلامک بینکنگ کو ایک الٹرنیٹو آپشن کے طور پر دیکھنا شروع کر دیا تھا، اور سال 2014 کے بعد سے ہی اسلامک بینکنگ پر کام کرنے کے لیے ایک کمیٹی کا گٹھن کر دیا گیا تھا، جس کی ریسپانسبلٹی یعنی کہ ذمہ داری یہ تھی کہ وہ بہت ہی باریکی سے اسلامک بینکنگ کے ریگولیشن کو اسٹڈی کرے۔ بہرحال اس کمیٹی نے اس پر کام کیا، اور ایک دن ایسا آیا کہ جب رشیا نے اسلامک بینکنگ کو پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر 1 سپتمبر 2023 کو باقاعدہ سرکاری طور پر اپنے یہاں پر شروع کرا دیا، اور خبریں یہ بھی نکل کر آ رہی ہیں کہ اگر یہ ایکسپیریمنٹ کامیاب رہا تو اس کو پورے ہی روس میں لاگو کر دیا جائے گا۔ اسلامک بینکنگ کو لاگو کرنے سے رشیا کا ایک مقصد مسلم ورلڈ کے انویسٹرز کو اپنے یہاں اٹریکٹ کرنا بھی ہے، اور اسپیشلی آئل پروڈیوسنگ کنٹریز کو۔ اور آپ دیکھیں گے کہ 2014 کے بعد سے روس نے مسلم کنٹریز کے ساتھ اپنے ریلیشنز کو اچھا کیا ہے۔ دوستو، میں آپ کی جانکاری کے لیے یہ بھی بتاتا چلوں کہ اسلامک بینکنگ کی شروعات سب سے پہلے 1969 میں ملیشیا نے کی تھی، جہاں پر یہ ماڈل پوری طرح سے سکسیسفل رہا تھا۔ تو پھر اس کے بعد مصر، سعودی عرب اور اسی طرح سے کئی اور عرب دیشوں نے بھی اسلامک بینکنگ کو اپنے یہاں پر شروع کر دیا، اور آج اسلامک بینکنگ کی اینول گروتھ ریٹ بڑھ کر 40% پہنچ چکی ہے، اور امید یہ لگائی جا رہی ہے کہ 2025 تک اس کا بزنس 7.7 یعنی کہ $7.7 ٹریلین تک پہنچ جائے گا۔ تو دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو پوری طرح سے سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ اسلامک بینکنگ سسٹم ہے کیا، اور روس نے اس کو اپنے یہاں پر لاگو کیوں کیا ہے۔ اگر ویڈیو میں آپ کو کچھ بھی نیا سیکھنے کو ملا ہو تو اس کو لائک اور فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں۔ آج کی ویڈیو کو یہیں پر ختم کرتے ہیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئی جانکاری کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔